अस्सलाम वालेकुम जी। इस टाइम अडयाला जेल के बाहर मौजूद हैं और आप देख सकते हैं सलमान अकरम राजा साहब, नईम हैदर पंजोता, मीना खान, शाहिद हटक, इकबाल अफरीदी, यूसुफ खान, तमाम लोग जो यहाँ पर मौजूद हैं। नहीं, शौकत बसरा साहब, तमाम लोग यहाँ मौजूद हैं, अली जाज भुट्टर। और यहाँ रात के इस वक्त जो है वो धरना दिया गया। तो बात का आगाज़ करते हैं मीना खान से। मीना खान, बताएं, रात का ये वक्त हो चुका है और अभी तक धरना जारी है, क्या इरादा है? क्योंकि मुलाकात का टाइम तो गुजर चुका है। देखिए, इस वक्त अलीमा आपा, जुमा आपा, नौरीन आपा सारी यहाँ पे बैठी हुई है और उनका यही मुतालबा है कि कोर्ट का जो डिसीजन है उसके मुताबिक खान साहब से हमारी मुलाकात कराई जाए। लास्ट ट्यूसडे को मुलाकात हुई, लेकिन उसके बाद जो गीदड़ बप किया और जो धमकियाँ उन्होंने दी, पहले तो हमने बता दिया है कि हम यहाँ पे पहुँच भी सकते हैं। पाकिस्तान और पंजाब किसी की बाप की जागीर नहीं है। और उसके बाद जो है हम यहाँ पे बैठे हैं, क़यादत भी बैठी है, देखते हैं कि आगे क्या फ़ैसला होता है, उसके मुताबिक इंशाअल्लाह ताला करेंगे। नहीं, ये तो उन्होंने पहले ही ऐलान कर दिया था प्रेस कॉन्फ्रेंस में कि नहीं मुलाकात करने देनी। उन्होंने तो ये भी कहा था ना कि यहाँ पे आ नहीं सकते, आपके साथ आनी हाथों के साथ निमटा जाएगा, तो आके निमट ले। आए कि नहीं आए? 2 बजे से आके यहीं पे हम बैठे हुए हैं। कौन आया हुआ है? कौन वो वावडा आया हुआ है या उनके दूसरे जो वाव पे टीवी के ऊपर सारा दिन शोर गोल करते रहते हैं, वो आए हुए हैं उसी जगह के ऊपर बैठे हैं जहाँ पे रोज़ाना के रूटीन में बैठे होते थे हम। तो वो कोई बात नहीं है, बाकी हम बैठे हैं, हमारा हक है यहाँ पे और देखते हैं जो भी फैसला होता है उसके मुताबिक। अगर रहना हुआ सुबह तक, इससे पहले भी हम 8 बजे तक धरना दे चुके हैं, और अगर उठना हुआ फिर वो जैसे भी फैसला होता है इंशाअल्लाह ताला। ठीक है। शाहिद हटक साहब, आप तो लोग तो बड़ा सुकून से यहाँ बैठे हैं, माल्टे शाल्टे खाई जा रहे हैं, मूंगफली खाई जा रही है और मुतालबा एक है कि खान से मुलाकात करवाई जाए, क्या कहेंगे आप? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस मुल्क में ना आइन रहा, ना कानून है, और ना जो जेल में कैदियों के हकूक़ है। वो सारे तमाम कवानीन रास्ते जो हैं वो इमरान खान साहब के लिए इन ज़ालिमों ने बंद कर दिए, और हम इधर आके पुरअमन तरीके से बैठते हैं। हम देख सकते हैं, हम बड़े पुरअमन तरीके से, अगर वहाँ पे बहनें भी बैठी हैं, पुरअमन तरीके से हम बैठे हुए हैं, और ये मुलाकात नहीं कराएंगे, हम इस तरह बैठे रहेंगे। और अगर ये मुलाकात करा देते हैं रूटीन में आराम से तरीके से, तो हम क्यों आएंगे इधर आके बैठेंगे? हमें भी कोई शौक़ तो नहीं है। लेकिन अगर आप इमरान खान को आइसोलेट करेंगे और हम आराम से बैठ जाएंगे, ये भी आपकी भूल है। इमरान खान साहब को हम आइसोलेट नहीं होने देंगे, और प्रेस कॉन्फ्रेंसों के बाद हमारी तशवीश जो है वो मज़ीद बढ़ गई है। ठीक है कि प्रेस कॉन्फ्रेंसेज 2 हुई, पूरी कौम ने सुनी वो। उन प्रेस कॉन्फ्रेंसों के बाद ये जालिम तो कुछ भी कर सकते हैं, इनका तो कोई पता नहीं चलता कि इमरान खान साहब को अंदर उनकी सेहत कैसी है, वो किस हालात में हैं। लास्ट टाइम भी जब इमरान खान साहब से मुलाकात हुई तो उन्हें बड़ा ही टार्चर किया गया था, अंदर बड़े टार्चर तरीके से उनको वहाँ पे रखा हुआ था, एक छोटी सी काल कोठरी में उनको बंद किया हुआ है। ना जो कैदियों के आम रूटीन के हकूक़ हैं वो भी उनसे ले लिए इन जालिमों ने, तो फिर हम नहीं बैठेंगे। ठीक है। नहीं, हैदर पंजोता साहब, लास्ट टाइम कहा गया कि खान साहब ये कहते हैं कि ये मुझे ज़हनी टॉर्चर कर रहे हैं, और फिर आज नई मुलाकात करने दी जा रही, और अगला मंगल आएगा, फिर उसके बाद तकरीबन महीना फिर गुजार लेंगे। तो क्या कहेंगे आप, ये कब तक ये सिलसिला जारी रहेगा और कब तक आप लोग यहाँ आएंगे, इस तरह धरना देकर बैठे रहेंगे, और फिर कभी 4 हफ्ते बाद एक मुलाकात हो जाती है और आप चले जाते हैं, क्या कहेंगे? देखिए, बात यह है कि आप किसी भी कैदी के बुनियादी हकूक़ सलब नहीं कर सकते, ये उनका हक़ है। रूल 92 वाज़ह है कि कोई कैदी होगा, उसके वकील, उसके रफ़क़ा, उसके वकला, उसके लीगल एडवाइज़र जाकर मुलाकात करेंगे, और वही उसको फॉलो करते हुए हमने रजू किया, इस्लामाबाद हाई कोर्ट से भी रजू किया, क्योंकि जब पाबंदी लगाई गई तो हाई कोर्ट के 3 मेंबर बेंच का फैसला है कि कोऑर्डिनेटर लिस्ट भिजवाएंगे। उसके मुताबिक कोऑर्डिनेटर ने लिस्ट भिजवाई सलमान अकरम राय साहब ने, और 6 वकला आए बैठे हैं। वकला की हद तक अगर बात की जाए तो कई महीनों से हमारे नाम आते हैं, लेकिन हमें नहीं मिलने दिया जाता। बहनों को भी बड़े अरसे बाद जाकर आइसोलेशन जो 4 हफ्तों की ख़त्म करके उन्होंने मुलाकात कराई, अब दोबारा पाबंदी लगा दी है। यहाँ पर मामला सिर्फ ये है कि आइन नहीं है, कानून नहीं है, और जिसकी लाठी उसकी भैंस वाला मामला है। लेकिन हम ये जद्दोजहद इमरान खान साहब की लीडरशिप के अंदर पूरी कौम ये कर रही है, और हम बैठे हैं बहनों के साथ, वो अकेली नहीं है, पूरी कौम उनके साथ खड़ी है। आज हर बंदा
کسی کو بخار تھا، جیسے شاہد خٹک صاحب ہیں، میری بھی طبیعت ناساز تھی، سلمان اکرم رائے صاحب کو بھی اسی طرح سے مختلف ٹاسک جو تھے پنجاب بھر میں مختلف تھے، جانا تھا، اور کہیں ایسے دوست، لیکن تمام چھوڑ کے کہ جو دھمکیاں دی گئی ہیں کہ عمران خان صاحب کو جو ہے جیسے پارٹی یہ تمام لوگ اکیلے چھوڑ دیں گے، آج تمام لوگ یہاں آ کر بیٹھے ہوئے ہیں، ورکرز بیٹھے ہوئے ہیں، منیز ایم پی ایز آئے بیٹھے ہیں، سینیٹرز بیٹھے ہوئے ہیں اور اظہار یکجہتی کر رہے ہیں عمران خان صاحب کے ساتھ، ان کی بہنوں کے ساتھ آ کر بیٹھے ہیں، کھڑے ہیں اور بتا رہے ہیں کہ ہم نہ بندوق سے آپ کے گھبرائے ہیں 2.5 سالوں کے اندر، نہ آپ کی گولی سے گھبرائے ہیں، نہ آپ کی لاٹھی سے، نہ آپ کے آنسو گیس سے، اور ان کے ساتھ پرعزم کر رہے ہیں آپ جتنی مرضی یہ جاریت کر لیں، ہمارے حوصلے آپ توڑ نہیں سکتے۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ جی۔ آگے چلتے ہیں سلمان اکرم راجہ صاحب۔ راجہ صاحب، آپ جنرل سیکرٹری ہیں، پوری پارٹی یہاں ساتھ لے کر بیٹھے ہیں اور دھرنا جاری ہے، بہنوں کے ساتھ اظہار یکجہتی کی جا رہی ہے، اور پھر یہ مطالبہ بھی کیا جا رہا ہے کہ ملاقات کرنے کی اجازت دی جائے، کیا کہیں گے آپ؟ دیکھیں، دھرنا تو اس لیے ہے کہ ہمارا راستہ روک دیا گیا ہے، ایک سڑک کو بند کر دیا گیا ہے، وہاں آپ کے سامنے ہے، وہاں ایک بیریئر ہے، اس کے پیچھے پولیس والے کھڑے ہیں۔ یہ معاملہ بالکل غیر ضروری ہے۔ چند ماہ پہلے تک منگل والے دن بہنیں آتی تھیں، بشرا بی بی کی بیٹیاں آتی تھیں، ان کی ملاقات ہو جاتی تھی، وکلاء کی ملاقات ہوتی تھی، اور تمام معاملہ 1.5-2 گھنٹے میں ختم ہو جاتا تھا۔ پھر انہوں نے فیصلہ کیا کہ خان صاحب کو اذیت دینی ہے، ان کو ملنے نہیں دینا، یہاں یہ روکتے ہیں، دکانیں بند کرا دیتی ہیں۔ تو یہ پورا جو ایک ماحول ہے یہاں پہ جبر کا، یہ ریاست کا قائم کردہ ہے، ہمارا نہیں ہے۔ ہم تو بالکل یہاں قانون کے مطابق، آئین کے مطابق آتے ہیں، یہاں انتظار کرتے ہیں کہ ہماری ملاقات ہو۔ بہنوں کا یہ اصرار ہے کہ وہ نہیں جائیں گی ملاقات کے بغیر، ہم بطور بھائی ان کے ساتھ یہاں کھڑے ہیں، کھڑے رہیں گے۔ پہلے بھی بہنوں کے ساتھ یہاں بدسلوکی ہوئی ہے، ان پہ ہاتھ اٹھایا گیا ہے، تو ہم ان کو تنہا نہیں چھوڑیں گے۔ یہ معاملہ سیاست کا نہیں ہے، اب یہ معاملہ ایک بہن اور بھائی کے تعلق کا ہے۔ نہیں تو آج تو ملاقات کے لیے نہیں جانے دیا، اور وہ اس کا اعلان پہلے پریس کانفرنس میں بھی کر چکے تھے کہ ہم نہیں جانے دیں گے، ملاقات ختم، ملاقات بند۔ دیکھیں، یہ تو ایک غیر قانونی، غیر اخلاقی ایک دعویٰ تھا نا، تو ہم اس کے جواب میں آئے یہاں بیٹھے ہیں نا۔ ہمارے ساتھ قانون کی طاقت ہے، اخلاقیات کی طاقت ہے، بہن بھائی کا رشتہ ہے، ہم وہ لے کر یہاں بیٹھے ہیں، اور آپ کے ذریعے پاکستان کی عوام یہ سب کچھ دیکھ رہی ہے، یہ تمام مقدمہ پاکستان کی عوام کے سامنے ہے۔ تو ہم قوم کے ضمیر کو جھنجھوڑتے ہیں، ہم ریاست کے ضمیر کو جھنجھوڑتے ہیں، اگر کوئی ضمیر باقی ہے تو ہم یہاں آئیں گے اور آتے رہیں گے۔ دیکھیں، یہ ہمیں کوئی امید نہیں ہوتی یا کوئی یقین نہیں ہوتا کہ ملاقات ہوگی، لیکن جو تقاضا ہے اخلاقیات کا، قانون کا، اس تقاضے کے تحت ہم اپنی جو مانگ ہے، جو خان صاحب کا حق ہے، وہ ہم مانگتے رہیں گے۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ جی۔ ابھی آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں فتح اللہ برکی، یوسف خان اور شاہ صاحب بھی یہاں پہنچ گئے ہیں، اور اس ٹائم یہاں اڈیالہ کے باہر جو ہے وہ دھرنا جاری ہے، اور بھی تحریک انصاف کے لوگ ہیں، سائی صاحب ہیں، میاں فیاض سجرہ صاحب کے بیٹے ہیں مبشر۔ تو اس طرح پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان، پاکستان تحریک انصاف کے پارلیمنٹیرین یہاں دھرنا دے کر بیٹھے ہیں، اور مطالبہ ہے کہ خان کی بہنوں کی عمران خان سے ملاقات کروائی جائے۔ تو یہ کب تک جاری رہتا ہے آپ کو بتاتے رہیں گے، دکھاتے رہیں گے۔ دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔